वापस, एमरोटा बशारत मुखर्जी साहब वापस, हम दोस्त ने किया, कुछ काम पड़ गया, आज मैं दिल्ली से डायरेक्टली आ रही हूँ इधर, तो लवासा खुर्शीद आलम साहब पाना कि पन्नसी वनस मज क्या दलील गई क्या गई, मे खुशी कि आज आए वापस क्या बड़ तथ वजह कि मुफ्ती साहब पे वत वन जम्मू आज भी माल त्रावान मे पे सह याद कि वो गए कैसे उन्होंने इनको लाया और फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसमें मैं नहीं जानना चाहती हूँ, मगर आज ये दोबारा PDP में वापस आए हैं। मैं शुक्र उम्मीद कि इन PDP जमात लीडर वर्कर सारी मिलजुल के काम करेंगे और पार्टी को मजबूत करेंगे। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत जो है वेलकम है, खुशामदीद है। और मेरा तो क्या है, मेरे वालिद ने भी बहुत स्ट्रगल की है जिंदगी में, तम साथ तम करान अकिस निजाम खिलाफ स्ट्रगल, तम साथ तिमन सोशल बाइकआउट गसान। आज गो मे सत प्रत कह बाइकआउट, पॉलिटिकल ते इकोनॉमिक तो सोशल थे तो हर बाइकआउट हो गया, मगर मैं उस बाप की बेटी हूँ जिनका एक इरादा था, एक एजेंडा था, एक विजन था इस जम्मू कश्मीर के लिए। और मुझे आज भी लगता है कि मैं सख्ती जम्मू कश्मीर के अंदर इतके इनकाल पगह जी अजत लुक अरेस्ट करना, चाहे तब सन मौलवी, चाहे बार एसोसिएशन के हमारे एडवोकेट हजरात हैं, चाहे कोई और है। तो मुझे लगता है कि जो मुफ्ती साहब का ये था कि जब तक जम्मू कश्मीर का जो मसला है, जब तक उसका कोई हल नहीं निकाला जाए, तब तक ये जम्मू कश्मीर के लोगों को ये तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी, और इसीलिए वो इसी पे ज़्यादा जोर देते थे। और आज मुझे खुशी है कि जो कुछ लोग हमारी पार्टी से चले गए थे वो दोबारा वापस आ रहे हैं। तो इसलिए मुफ्ती साहब को वो ख्वाब, वो विजन कि जम्मू कश्मीर के लोगों को इस मुसीबत से बाहर निकालना है, इस खून खराबे से बाहर निकालना है, उसको पूरा करने में मुझे इंशाअल्लाह आप लोगों से मदद मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहिबा, सदर जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी, यहाँ पे तशरीफ फरमा हमारे जनरल सेक्रेटरी गुलाम नबी मंजूरा साहब, महबूब बेग साहब, मैं आपके सामने एक ही बात कहना चाहूँगा, होम इज होम, वेयर योर फीट मे बी। आपके कदम कभी अपने घर से निकल भी जाएं, लेकिन ये बैन हकीकत है कि आपका दिल हमेशा आपके घर के साथ ही जुड़ा रहता है। और यही बात मेरी है। मैं 1921 में जब इस पार्टी से निकल गया था, that was the most unfortunate decision and unfortunate on my part, लेकिन हालात, वाक़यात कुछ इस किस्म के थे कि मेरी जगह कोई भी होता तो शायद उसका भी यही फैसला होता। बट विद फुल ऑथेंटिसिटी में आपसे ये बात शेयर कर रहा हूँ कि मेरी 2 साल सवा 2 साल जो मैं इस पार्टी के बाहर रहा, मेरे जज्बात, मेरे ख्यालात हमेशा इस पार्टी के साथ रहे। और मैं ये किसी हाल में नहीं कहूँगा कि मैंने अपनी ज़िंदगी के 2-2.5 साल किसी सियासी सहरानवर्दी में गुजारे, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आई हैव गेन्ड अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस। एक एमेचर सियासी कारकुन था और आज भी हूँ, लेकिन पिछले दिनों में मैंने रियासत जम्मू कश्मीर की सियासत के नशीब व फराज को समझने में बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल करी। और उन तजुर्बात की रोशनी में मैं इस नतीजे पे पहुंचा, अपने दोस्तों, अपने साथियों, खानियार के, दरगाह के, ईदगाह के, आबा कदर के तमाम साथी जितने मेरे PDP में रहे थे, रफ़का, शफीक, उन सारे लोगों के साथ मशावरत करने के बाद मेरा ज़ाती नजरिया ये बना, उन तजुर्बात और मुशाहिदात के पेश नज़र, कि इस वक्त अगर रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की किसी भी छोटे से छोटे दायरे में भी अगर मैं कोई कंट्रीब्यूशन करना चाहूँ, तो मेरे लिए या किसी भी सियासी कद वाले आदमी के लिए कोई दूसरा मौका नहीं है कि वो महबूबा मुफ्ती के हाथ को मजबूत करे। मैं पिछली जिंदगी की बात नहीं करूंगा, मरहूम मुफ्ती साहब अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उनके दौर की बात नहीं करूंगा। मैं 2019 5 अगस्त के बाद से आज तक अगर रियासत के लोगों की इज्जत नफ्स, यहाँ के लोगों के मामलात
احساسات کی کوئی ترجمان آواز رہی ہے، وہ ایک واحد آواز رہی ہے، ہر دور میں ہر وقت میں محبوبہ مفتی کی رہی ہے. And there is no doubt کوئی سیاسی پارٹی، کوئی بھی سیاسی قائد اس بات سے منکر نہیں ہے. ان دا ہارٹ آف ہارٹس یہاں کے لوگ، شہر سری نگر کے بالخصوص میں بات کروں گا، ہر شخص یہ ونان چاہے سو کیا تجھ کران کس ووٹ تراوان، مگر ایک بات کہتا ہے اگر اس کات سے کران سوچ محبوبہ جی ہے. اور آپ لوگ جو میڈیا سے وابستہ ہیں، آپ کے دلوں کی رائے یم میں دوست رفیق شفیق جی منصف وقتاً فوقتاً انٹریکشن ہو جائے، آپ لوگوں کی بھی یہ بات تسلیم شدہ ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے رشتے ہوئے ناسور جو ہمارے اس ملک پہ لگے ہیں، اس ریاست پہ لگے ہیں، ان کا مداوع اگر ہے، ان کی آواز اگر کوئی ہے تو محبوبہ جی ہے اور محبوبہ جی کے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ رہے. میں ان کو اپنے دل سے ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں، چاہے وہ ہنجورہ صاحب ہے، ہمارے لائے گرو صاحب ہیں، کوشین صاحب ہیں، یا ہمارے اقبال صاحب ہیں، محیط بچہ ہے ہمارا، وحید صاحب ہیں. وحید کو میں مائی ہیٹس آف، جیسے آپ لوگوں نے محبوبہ جی کی رفاقت کری، میں اس زمن میں اپنی شرمندگی کا اظہار بھی کرتا ہوں. I was not with her on those turbulent times، لیکن انشاءاللہ I will prove کہ میں آپ کو محبوبہ جی اس بات کا وعدہ کرتا ہوں، اس بات کا یقین دلانا چاہتا ہوں، اپنے ساتھیوں کو یقین دلانا چاہتا ہوں. میں اپنی کمزور سی شخصیت کے ساتھ جو بھی مجھ سے بن پڑے گا انشاءاللہ آپ کی تنظیم، آپ کی آواز، آپ کے مشن کو اپنے خون سے، اپنے جذبات سے، اپنی آواز سے، اپنی ہر چیز سے معاونت کرنے کی کوشش کروں گا. I pay my gratitude to all those جو کوشش کرتے رہے پچھلے 2 سال 2.5 سال کرسی سب سے واپس. میں ان کا احسان مانتا ہوں اور محبوبہ جی کا احسان مانتا ہوں کہ انہوں نے محمد خورشید عالم کی عزت کو دوبالا کر دیا، مجھے پھر اپنی صفوں میں جگہ دے کر. She has elevated my dignity and honor and I hope کہ ان کی محبتیں، ان کی رفاقتیں، ان کی شفقتیں اور ان کی قیادت میں انشاءاللہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی، this is my commitment اور میری پروفیسی بھی ہے. میں یہ پیشن گوئی کر رہا ہوں. وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی 2 نمبر پہ ہے، انشاءاللہ وقت ان قریب میں ہم ثابت کر دیں گے کہ یہاں کے لوگ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی قیادت محبوبہ مفتی صاحبہ کے ساتھ ہے، ان کے ولور انگیز جذبات کے ساتھ ہے، اور وہ یہ مانتے ہیں کہ محبوبہ جی بغیر چنکات کراں کہاں. محبوبہ جی نے کیا نہیں دیکھا؟ گھر بس کڑک، کیا نہیں دیکھا؟ جیل دیکھے، ماجی پر حمل، گھرس پر حمل، بچی پر حمل. لیکن یہ مرد کیا کہوں میں، خاتون آہن ایک اردو لفظ ہے، لوہے کی قیادت والی، یہ واحد خاتون آہن ہے. میں کہوں گا یہ باطل حریت ہے، اس کے خون میں کشمیر کے لوگوں کے جذبات. حریت قانون کو نہیں کہتے، حریت قانون کو نہیں کہتے ہیں، حریت ایک اردو کا لفظ ہے. باطل حریت جس کے خون میں آزادی ہو، جس کے خون میں جوش و جذبہ ہو. سو میں اپنا اس بات کا دوبارہ محبوبہ جی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ she has honored me. ان کا یہاں پہ ہونا میرے لیے بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ کی قسم دلی سے آئی، آج ان کی انگیجمنٹ